बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, खबरदान व्लॉग में खुश आमदीद। लाखों करोड़ों दरूद सलाम अल्लाह के आखिर नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं एहसान इकबाल हूँ। आज बड़ी अहम तरीन दो खबरें हैं। जैसे कि कल हम आपको बता चुके थे कि क्या फ़ैसला आने वाला है, तो आज दो अहम तरीन खबरें हैं जिसमें इमरान खान साहब की ज़मानत और साइफर केस का जो ट्रायल है उसको रोकने के लिए दोनों दरखास्तें निपटा दी गई। इसकी खबर तो आपको मिल चुकी होगी कि दोनों दरखास्तें मुस्तरद हो चुकी हैं, लेकिन इसको डिले क्यों किया गया? अगर फैसला महफूज था तो फैसला लेट क्यों सुनाया गया? इसका फ़ायदा किसको पहुंचा या किस वजह से इस महफूज फैसले को देर तक आगे ले जाया गया? तो ये अहम तीन खबरें हैं। उसके अलावा पीटीआई की सोशल मीडिया टीम पर बड़े बड़े जो है वो इल्ज़ामात लग चुके हैं, और उसके अलावा जो सबसे अहम खबर आज आपको देनी है वो है जी कि 25वीं सिक्योरिटी वर्कशॉप हुई है जिसमें आर्मी चीफ ने खिताब किया है। उसमें उन्होंने कौन से अहम तरीन पॉइंट जो है वो डिस्कस किए हैं और शुरका को क्या क्या बताया है, नौजवानों को किस अंदाज से मुखातब किया है और क्या कहा है। ये बड़ी अहम तरीन खबरें हैं। तो सबसे पहले इमरान खान साहब की ज़मानत और साइफर केस के ट्रायल के हवाले से बात कर लेते हैं कि उसको जो फैसला था, महफूज फैसला, वो सुना दिया गया है और दोनों दरखास्तें मुस्तरद कर दी गई हैं। अब इसके बेनिफिशरी कौन है? बेनिफिशरी प्रोसिक्यूशन है, जिनको ये वक्त मिला कि जल्द अज जल्द फ़र्द जुर्म जो है वो लगा दी जाए इमरान खान पर अडयाला जेल में, क्योंकि इसकी प्रोसीडिंग्स जो थी वो पहले अटक जेल में चल रही थी और अब अडयाला जेल में चल रही थी। इमरान खान के वकला ने ये प्रोसीडिंग्स जो ट्रायल है रोकने की दरख्वास्त कर रखी थी, इमरान खान की ज़मानत की दरख्वास्त कर रखी थी, लेकिन चूँकि आमिर फ़ारूक साहब उन्होंने कहा कि ये बड़ा संगीन जुर्म है जी, इसमें तो ज़मानत नहीं दी जा सकती। बहरहाल आमिर फ़ारूक साहब ने जो अपीलें दोबारा से नवाज शरीफ की दोबारा से शुरू कर दी हैं, उनको खोल दिया है, खाते खोल दिए हैं, उनमें इतनी तेज़ी दिखाई गई कि आप एक तरफ देखें तो तराजू का एक पलड़ा बिल्कुल ज़मीन के साथ लग चुका है और दूसरा पलड़ा आसमान की तरफ जा चुका है। तो उसके अलावा विटनेसेस, अब गवाहान जो हैं, 5 गवाह इमरान खान के खिलाफ सरकारी 5 गवाह हुकूमत जो है वो लेकर हाजिर हो चुकी है और जल्द अज जल्द ये गवाह जो हैं भुगताए जा रहे हैं ताकि इमरान खान की सज़ा जो है उसकी फैसला जो है वो जल्द अज जल्द लिया जा सके। तो ये मेन फ़ायदा जो है वो प्रोसिक्यूशन को पहुंचा। इमरान खान की ज़मानतों का फ़ैसला महफूज किए रखा आमिर फ़ारूक साहब ने, ट्रायल रोकने की जो दरख्वास्त थी उसका फ़ैसला महफूज किए रखा। तो ये ज़्यादातर अगर लोग बातें कर रहे हैं कि ये जो है वो उनकी साइड ली गई या उनको ये वक्त दिया गया कि वो इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़र्द जुर्म आयद करवा सकें और इमरान खान के ख़िलाफ़ जितने भी गवाहान हैं उनको भुगता कर जल्द अज जल्द इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़ैसला लिया जा सके। तो ये दोनों दरख्वास्तें भी आज एक साइड खुडे लाइन लगा दी हैं। दूसरी तरफ इमरान खान साहब ने बड़ा अहम पैगाम दिया है अपने वकला को। उन्होंने कहा है कि मुझे स्लो पॉइजनिंग दिए जाने का ख़दशा है, मुझे स्लो पॉइजनिंग दिए जाने का ख़दशा है, क्योंकि इमरान खान साहब पहले भी अपनी तकारीर में मकसूद चपड़ासी और बहुत से लोगों के बारे में ये ख़दशा ज़ाहिर कर चुके हैं कि उनको स्लो पॉइजनिंग दिया गया, अचानक से अटैक हुआ और वो मर गए। तो उनकी जो मौत है उनको अल्लाह की तरफ से आने वाली मौत का एक मकाम दिया गया ताकि कोई भी मसला मसाइल ना बने। और इसी तरह इमरान खान साहब ने ये कहा है कि मुझे भी हो सकता है कि स्लो पॉइजनिंग दी जा रही हो। तो दूसरी तरफ इमरान खान साहब ने ये भी कहा है कि मुझे कुछ हफ्तों से दबाव डाला जा रहा है कि मैं मुल्क छोड़ दूं, लेकिन मैं मुल्क नहीं छोड़ूंगा, बल्कि मैं अपने मुल्क में रहते हुए ही अपने केसेस को भुगतूंगा, अपनी अदालतों में अपने केसेस लड़ूंगा। अगर मुझे सज़ा भी हो जाती है तो मैं इसी जेल में काट लूंगा, लेकिन मैं अपने मुल्क को छोड़कर नहीं जाने वाला। ये तो थी
آج کی خبریں۔ ابھی آپ کو 25ویں جو سیکیورٹی ورکشاپ ہوئی ہے اس میں آرمی چیف صاحب نے خطاب کیا ہے۔ انہوں نے آرمی چیف صاحب کی گفتگو کیا تھی اور ان کے پوائنٹس کیا کیا تھے۔ سب سے پہلے تو انہوں نے نوجوانوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ریاستی اداروں کے خلاف پروپیگنڈے پر معلومات میں اضافہ کریں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ریاستی اداروں کے خلاف جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، عوام اور نوجوان اس کا مقابلہ کریں اور دانشور اور سول سوسائٹی جو بھی منفی سوچ نوجوانوں میں پائی جاتی ہے اس کی حوصلہ شکنی کریں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ شرکا کو انہوں نے یہ بھی بتایا کہ غیر قانونی جو سرگرمیاں ہو رہی ہیں ان کو روکنے کے لیے ہم کیا اقدامات کر رہے ہیں اس سے بھی انہوں نے آگاہ کر دیا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ملک کی سلامتی اولین ترجیح ہے، ملک کی سلامتی ہمارے لیے اولین ترجیح ہے، کسی کو بھی اپنی ریاست یا ملک کو نقصان پہنچانے نہیں دیں گے۔ پھر اگلی جو خبر ہے، یہ تو آرمی چیف صاحب کی جو انہوں نے خطاب کیا وہ یہی تھا، لیکن کہا جا رہا ہے کہ شاید آرمی چیف صاحب تک خاص خبریں یا عوام کا خاص رد عمل جو ہے وہ نہیں پہنچ پا رہا، یا کوئی کمیونیکیشن گیپ ہے جس کی وجہ سے جو آرمی چیف صاحب ہیں ان تک اہم ترین عوام کی جو نبض ہے وہ جو ہے وہ دبا کر نہیں دیکھی جا رہی کہ عوام کو پریشانی کیا ہے۔ کچھ دن پہلے پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا کی جو ٹیم ہے اس پر ایک بڑے انکشافات کیے گئے کہ جی 85 کروڑ یا پتہ نہیں کتنے کروڑ روپیہ جو ہے وہ لگا کر پی ٹی آئی کی جو سوشل میڈیا ٹیم ہے اس میں نوجوان بھرتی کیے گئے جو کہ سوشل میڈیا پر قومی سلامتی اداروں اور ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، لوگوں کے اندر منفی سوچ پیدا کرتے ہیں۔ تو سوشل میڈیا کی ٹیم جو پی ٹی آئی کی ہے اس کے خلاف بھی ایکشن لینے کا سوچا جا رہا ہے، لیکن اصل غصہ عوام کا کیا ہے اس کی طرف نہیں دیکھا جا رہا۔ آپ سوشل میڈیا کو ایک طرف رکھیں، اگر آپ کسی دیہات میں بھی چلے جاتے ہیں، کسی ان پڑھ جاہل کے پاس بھی چلے جاتے ہیں، تو اگر آپ اسے پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ کا کیا غصہ ہے، تو وہ آگے سے ایک ہی جواب دیتا ہے کہ آپ لوگوں نے ہمیں بتایا کہ یہ خاندان چور ہے، اس نے ملک کو لوٹا ہے، اس نے کرپشن کی ہے، اس نے اداروں کو نقصان پہنچایا ہے۔ آج اسی خاندان کو ہمارے اوپر لا کر حکمرانی کروائی جا رہی ہے، یا اقتدار دیا جا رہا ہے، یا اس کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے، عدلیہ کی جانب سے ہری جھنڈی لہرائی جا رہی ہے۔ تو یہاں پر اگر دیکھا جائے تو یہاں پر سوشل میڈیا کا کردار نہیں بلکہ عام عوام کے اندر یہ سوچ پیدا ہو چکی ہے کہ عوام اب جاگ چکی ہے، اب سوشل میڈیا کا دور ہے، اب ٹیکنالوجی ہے، اب ہر گھر میں ٹچ موبائل ہیں، انٹرنیٹ چل رہا ہے۔ تو اس لیے اگر ہم الزام لگاتے ہیں کہ یہ سوشل میڈیا کا کام ہے تو یہ سب سے بڑی غلط فہمی ہے۔ ہمیں اپنے عوام کے غم و غصہ کو سامنے رکھتے ہوئے، عوام کی نبض پہ ہاتھ رکھتے ہوئے فیصلے کرنے چاہیے، نہ کہ الزامات کی بوچھاڑ کرنی چاہیے۔ تو امید ہے کہ ہر نوجوان یہاں پر اب پڑھا لکھا ہے، پڑھا لکھا نہیں تو موبائل کا ضرور پڑھا لکھا ہے، موبائل چلانا آتا ہے، ٹیکنالوجی جو ہے وہ ان کو اس کا استعمال کرنا آتا ہے۔ تو یہ اہم ترین خبریں تھیں، آپ لوگوں کے سامنے رکھ دی ہیں، جس میں عمران خان صاحب کی ضمانت اور ٹرائل کی درخواستیں بھی نپٹا دی گئیں۔ عمران خان صاحب کی جو اہم ترین ہدایات تھیں جو لوگوں تک پہنچانی تھی وکلا نے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ اور آج جو میٹنگز ہو رہی ہیں وہ بھی آج اہم ترین خبریں آپ ہمارے پاس آئیں گی تو وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب اور لائک کر لیں۔ خدا حافظ۔